वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे अमजद खान न्याजी साहब से, और जो सुहेल आफरीदी साहब का दौरा पंजाब है उसके हवाले से हम उनसे बात कर रहे थे। और अभी खैबर पख्तूनख्वा से ही अरबाब खिजर हयात साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा में ज्वाइन कर रहे हैं, तो हम जानते हैं कि उनका क्या ख्याल है कि इस दौरे से सुहेल आफरीदी साहब क्या लेकर गए हैं खैबर पख्तूनख्वा, और वो क्या समझते हैं कि ये कैसा दौरा था, क्या रेट करेंगे उनको वो। अस्सलाम वालेकुम अरबाब साहब। वालेकुम। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। इस दौरे को आपने सुहेल आफरीदी साहब के कैसा देखा, और क्या लगता है कि क्या गेन किया है उन्होंने पंजाब के इस दौरे से, और जो वो चाहते थे, जो उनका प्लान था, क्या वो ऐसा हो सका है? देखिए, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब अगर एक वज़ीर आला की हैसियत से पंजाब जाते, लाहौर जाते, तो उनका वहाँ पर फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल भी किया जाता। उन्हें पंजाब की वज़ीर आला की जानिब से लंच या डिनर के लिए भी बुलाया जाता, गवर्नर पंजाब के जानिब से भी उन्हें बुलाया जाता। लेकिन चूँकि वो एक सियासी अज़ाइम लेकर गए थे, वो अपने बानी चेयरमैन की रिहाई के हवाले से कुछ पता नहीं कोई तहरीक चला रहे हैं कि कुछ इस तरह उनका वो था, तो वो एक सियासी दौरा था उनका, और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक लीडर की हैसियत से गए थे। तो फिर मुझे समझ नहीं आ रही है कि फिर ये लोग क्यों इतना वावेला मचा रहे हैं। कभी वो जरा पंजाब को खत लिख रहे कि हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ वो हुआ, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। वो गए थे लाहौर, ना ही उनको किसी ने रोका है, ना ही किसी ने जबरदस्ती पंजाब हुकूमत ने किसी पे दुकानें बंद करवाई है, ना पेट्रोल बम बंद करवाए हैं। हकीकत ये है कि चूंकि 9 मई को इन लोगों ने जो कुछ किया था तो वो अभी तक कौम नहीं भूली है। और लाहौर के जो ताजर बरादरी है, तो उन्होंने खुद ये फैसला किया था कि पेट्रोल पंप भी बंद करेंगे, दुकानें भी बंद करेंगे, क्योंकि उन्हें खौफ अभी भी बंद किया था ये सब कुछ अरबाब साहब। नहीं, देखिए लोगों के दिलों में अब भी खौफ है। वो समझ रहे थे कि एक काफिला आएगा, वो पेट्रोल पंप से पेट्रोल डालकर उनके कारोबार को कोई नुकसान ना हो जाए। बिल्कुल, और पेट्रोल पंप मालिकान को भी ये खतरा था कि लोग आएंगे, पेट्रोल डालकर फिर गाड़ियां भगा लेंगे। तो इस वजह से वहां पर ये लोगों ने अपने पंप बंद किए थे, दुकानें बंद की थी। बाकी हुकूमत पंजाब की जानिब से उन पर किसी किस्म की कोई वो दी थी कि जबरदस्ती दुकानें बंद करवाई थी या लाइटें बंद करवाई थी। ये तो देखिए सोशल मीडिया है आजकल, और पीटीआई की जो सोशल मीडिया है वो तो सारी दुनिया को पता है कि वो बात का पतंगर बनाते हैं। और अभी देखिए कल का एक वाकया हुआ है कि एक 2020 में यहाँ पर मर्दान में खैबर पख्तूनख्वा में एक बंदे ने जो है आर्मी की यूनिफॉर्म पहनी थी, खुद को मेजर जाहिर करके वो मनशियात स्मगल कर रहा था, फिर वो गिरफ्तार हुआ, अभी भी वो जेल में है। और पीटीआई के जो सोशल मीडिया वाले हैं, तो वो उस बात को अभी उठाकर उसको मुख्तलिफ अंदाज में पेश कर रहे हैं कि आर्मी मेजर जो है वो स्मगलिंग कर रहा था और पकड़ा गया। तो देखिए इनका जो एजेंडा है ना, इनके एजेंडा है पाक फौज को बदनाम करना, रियासत को बदनाम करना, हुकूमत को बदनाम करना। फिर दूसरी तरफ ये कहते हैं कि आप लोग हमारे साथ मुज़ाकरात करें। तो फिर ऐसी सूरत में मुज़ाकरात कैसे होंगे अगर ये लोग इस किस्म की हरकतें करेंगे? हम तो यही कह रहे हैं कि ये 9 मई पे कौम से माफी मांगे, आए, फिर हमारे साथ बैठ जाए। क्योंकि सियासत जो होती है तो सियासत में डायलॉग होती रहती है, सियासी जुबातें जो होती है वो होती इसीलिए कि उसमें डायलॉग होते हैं, उसमें मुल्क की बेहतरी का सोचा जाता है। लेकिन अफसोस कि यहाँ पर जो पीटीआई है वो अपने आप को अभी तक एक सियासी जुमात जाहिर नहीं कर चुकी है। जब ये समझ जाएंगे कि हम सियासी जुमात है, एक वजीर आला जो है खैबर पख्तूनख्वा के, आप उनके बयानात भी उठा ले, कभी वो पाक फौज के सरबराह के खिलाफ बातें करते हैं, कभी वो रियासत के खिलाफ बातें करते हैं। यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की सूरत हाल को आपको बखूबी इल्म होगा। अरबाब साहब, वो अमन अमान की सूरत हाल सब जानते हैं। टॉकिंग अबाउट इनका जो अभी पूरे का पूरा स्टैंड था, जो इस दौरे से उनको हासिल होना था, वो आप समझ रहे हैं कि हासिल नहीं हुआ। लेकिन आपने ये जिक्र किया कि वो जो ताजिर बरादरी है उन्होंने खुद ही खौफजदा होकर दुकानें बंद कर दी। अब जब वो फूड स्ट्रीट पर गए खाना खाने के लिए, उन्होंने भी दुकानें बंद कर दी। और फिर दूसरी जानिब आप ये कह रहे हैं कि यहाँ पर जो मनशियात के हवाले से काम हो रहा है, तो एक रिपोर्टर ने, गालिबन आपने भी देखा होगा शायद टीवी पर, ये सवाल किया था सुहेल आफरीदी साहब से कि आप वहां से मनशियात लेकर आए हैं, खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब में मनशियात अपने साथ लेकर आए हैं, एक सूबे का सीएम ये करेगा सर?
دیکھیے جہاں تک اس صحافی کی جانب سے ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کے خلاف اس قسم کا سوال تھا تو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور میرے خیال میں تو وہ جرنلسٹ تھا ہی نہیں، کیونکہ کوئی بھی جرنلسٹ جو ہے وہ ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کے حوالے سے اس قسم کی بات نہیں کرتا ہے، اس کی ٹھیک ہم بھی مذمت کرتے ہیں۔ ٹھیک لیکن اس کے جواب میں جو ان کے ایک خیبر پختونخوا کے وزیر تھے، تو انہوں نے جو کچھ کہا ہے وہ بھی پختون روایات کے خلاف ہے کہ ان سے سوال کیا کیا گیا، سوال کس نے کیا، اور انہوں نے پھر مخاطب کس کو کیا۔ تو اس قسم کی جو باتیں ہیں نا، تو یہ بالکل دونوں کسی جانب سے صورت ٹھیک۔ بھی ارباب صاحب یہ بھی ہم آپ نہیں دیکھیے دونوں نہیں میں اگر یہ بات کلیئر کرتا چلوں، دونوں جانب سے بالکل نہیں ہے، کیونکہ اچھا اگر کوئی مسلم لیگ کا کارکن اس قسم کا سوال کرتا، کوئی مسلم لیگی سر اس طرح کا سوال کرتا تو وہ جو رپورٹر تھا نا جس نے سوال کیا، جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو رپورٹر نہیں سمجھتے، وہ ایک چھوٹا موٹا رپورٹر، کوئی ڈیجیٹل میڈیا پہ کوئی کام وام کرنے والا بندہ ہے۔ ظاہر ہے آج کل تو ہر کوئی صحافی بن گیا ہے نا، مائک پکڑ کے ویڈیو کیمرہ پکڑ کے، یہی میں کہہ رہا ہوں اسی طرح نا، کا وہ یہی میں بندہ تھا۔ کہہ رہا لیکن آپ نے یہ بولا کہ اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، لیکن ایک یہ رائے ہے اور ایک یہ تاثر ہے کہ پی ایم ایل این کے کہنے پر، حکومت کے کہنے پر، ان لوگوں کے کہنے پر انہوں نے یہ سوال پوچھا۔ وہ چاہتے تھے کہ ان کی بےزتی ہو، ان کو ڈسگریس کیا جائے وہاں پر، اور ان کے بارے میں یہ غلط قسم کا سوال انہوں نے ان سے کیا۔ نہیں جی نہیں، بالکل یہ ایک غلط وہ ہے۔ پی ایم ایل این جو ہے وہ کبھی کسی قسم کی اس طرح کے سوالات کسی سے نہیں کرتے ہیں، صحیح نہ وہ اس طرح کے صحافیوں کو سوالات دیتے ہیں کہ آپ جا کر اس قسم کے سوالات کریں، کیونکہ ہمیں اپنی عزت پیاری ہے، اور جس کو اپنی عزت پیاری ہوتی ہے نا تو وہ کسی دوسرے کو بھی جو بے عزتی کے سوال نہیں کرتا ہے۔ یہ تو بہت اب اچھی یہ بات ہے، دیکھیں نا، ابھی پازیٹیو تو ایٹیٹیوڈ ہے۔ تو لاسٹلی بالکل جی ارباب صاحب، لاسٹلی یہ سوال پوچھنا ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری بھی عزت ہو اور ہم دوسروں کی بھی عزت کریں، ہمیں اپنی بھی عزت پیاری ہے، دوسروں کی بھی پیاری ہے، تو کیا مریم نواز صاحبہ نے اسی لیے ان سے ملاقات نہیں کی، سہیل آفریدی صاحب سے؟ آپ نے جو ریزن بتائی مجھے پہلے۔ دیکھیں سہیل آفریدی صاحب نے نہ ہی وزیر اعلیٰ سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی تھی، نہ انہوں نے ملاقات کے لیے کوئی اپوائنٹمنٹ وہ کی تھی، نہ ٹھیک ان کو تو چاہیے تھا کہ اگر یہ سرکاری دورے پر جا رہے تھے، ہمارا تو خیال یہ تھا کہ یہ وہاں پر اسکول دیکھیں گے، کالجز دیکھیں گے، وہاں کی سڑکیں دیکھیں گے، وہاں کی بسیں دیکھیں گے، وہاں کے پارک دیکھیں گے، ہمارا تو یہ خیال تھا۔ ہمیں تو ابھی تک یہ پتہ نہیں چلا ہے کہ یہ وہاں گئے کیوں تھے، انہوں نے کیا کیا؟ یہ 3 دن گزار کر واپس آ گئے، تو انہوں نے وہ کہتے ہیں نا کہ کایا پیا کچھ نہیں اور گلاس تھوڑا بارہ نہیں، یہ وہی ہاں ان پہ وہی مثال ہوتی ہے۔ ان کے دورے کا ابھی تک ہمیں پتہ نہیں چلا ہے، اور واپس آتے وقت انہوں نے ایک چیلنج کیا کہ مریم نواز شریف صاحبہ پشاور آ جائے، وہاں پر وہ جہاں چاہے جلسہ کرے، تو ہمیں جلسے کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ہم ملک کو آگے کی طرف لے جا رہے ہیں، ہم چاہ رہے ہیں کہ مجھ سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے، گیس کی لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے، امن و امان قائم ہو جائے، عوام کو روزگار ملے۔ ہم اس جانب توجہ دے رہے ہیں، ہم جلسے جلوسوں کی جانب توجہ نہیں دے رہے، نہ ہم ان کی باتوں کو سیریس لے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہترین ہو گیا، بہت شکریہ ارباب خضر حیات صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا گفتگو کر رہے تھے، اور بڑی اچھی بات کہی انہوں نے کہ ہم اس طرف توجہ دے ہی نہیں رہے کہ ہم وہاں پر آئیں اور جلسے جلوس کریں اور لوگوں کو باہر نکالیں، یہ ہمارا مقصد نہیں ہے، ہم پہ توجہ دے رہے ہیں، ہم کام کرنے پر توجہ دے رہے ہیں۔ اور اگر سی ایم صاحب آئے تھے تو وہ دیکھتے یہ کہ پنجاب میں اسپیشلی لاہور میں جب وہ تھے تو وہ یہ دیکھتے کہ یہاں پر ترقی کتنی ہوئی ہے، اچھا کام کتنا ہوا ہے، اس سے سیکھنے کا کتنا مارجن ہے، اور کون سی چیزیں ہیں جو یہاں سے سیکھ کر وہاں پر اپلائی کی جا سکتی ہیں۔ ویسے تو عظمیٰ بخاری صاحب نے بڑے ایک عام سے لہجے میں یہ کہا تھا کہ بتیاں دیکھنے آئے ہیں تو بتیاں دیکھیں اور چلے جائیں، لیکن اچھی بات یہ ہوتی کہ بہت پازیٹیولی ان کو بھی جواب دیا جاتا اور ان سے بات کی جاتی ہے احترام کے ساتھ، کیونکہ یہی بات جو ارباب صاحب نے کی کہ عزت کریں اور عزت کروائیں، یہی فارمولا ہمیشہ سے رہتا ہے اور یہی ایک اچھی چیز ہے جس کو پروموٹ کرنا چاہیے۔ شو کا وقت ناظرین ختم ہو، اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔